बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। परवेज़ इलाही की जो मुबैना अहलिया हैं, बीवी हैं सायरा अनवर, उनके खिलाफ जो मनी लॉन्ड्रिंग केस की तफसीलात सामने आई हैं, मजीद कार्रवाई शुरू कर दी गई, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लियारी से दर्जनों मुकदमात के मरकजी मुलजम और ये उज़ैर बलोच के करीबी साथियों में समझे जाते थे, रेड बुक में इनका नाम था, गिरफ्तार किया गया है, उसकी मुख्तसर तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि सिंध हाई कोर्ट में जो अदाकाराओं के खिलाफ एक केस था, जो एक्ट्रेसेस थी, उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी और ये कहा था, महविश हयात की जानिब से भी, कुबरा खान की जानिब से भी, और जो एक्ट्रेसेस हैं उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई थी, जिसमें यह कहा गया था कि हमारा जो केस है, हमें सोशल मीडिया पर जिस तरीके से हमारी इंसल्ट की गई है और हमें ब्लैकमेल किया गया है, हरासा किया गया, उसके खिलाफ जो आप जानते हैं कि एक वीलॉग किया गया था और जिसमें कुछ इल्ज़ामात लगाए गए थे और उन इल्ज़ामात के बाद फिर मामला बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँच गया था। सिंध हाई कोर्ट ने सोशल मीडिया पर अदाकाराओं के खिलाफ काबिल एतराज़ मवाद अपलोड करने के केस में PTA, वफाक हुकूमत और FIA से पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली है। सोशल मीडिया में अदाकाराओं के खिलाफ काबिल एतराज़ मवाद अपलोड करने पर मारूफ अदाकारा महविश हयात और कुबरा खान की दरखास्तों पर समाअत हुई। सिंध हाई कोर्ट में यह समाअत हुई है और पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी, वफाकी हुकूमत और वफाकी तहकीकाती इदारे ने अपने जवाब जमा करवाए। सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस नेमतुल्लाह ने सरकारी वकील से ये इस्तफसार किया कि मवाद हटाने की हदायत की थी, क्या आपने मवाद हटा दिया है? वो कौन सा मवाद था? जितने भी इनके खिलाफ जो चीज़ें सामने आई थी और जो एक वीलॉग किया गया था और जिसमें इनके नामों के पहले जो अल्फाज थे वो बताए गए थे, तो वो मवाद है। फिर सोशल मीडिया पर, फिर इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, फेसबुक पर जो उनके खिलाफ पोस्टें लगाई गई थी, इनकी तस्वीर लगा के जो मुबैना तौर पर इन पर इल्ज़ामात लगाए गए थे, तो अदालत ने यह सवाल किया कि वो सारा जो मटीरियल है सोशल मीडिया पर वो हटा दिया गया है। उस पर अदालत को कहा गया कि पाकिस्तान जो टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी है PTA, चूँकि वो मवाद है गैर मुल्की कंपनियों का, अगर यूट्यूब से है तो यूट्यूब से कोई पाकिस्तान की अथॉरिटी नहीं हटा सकती, फेसबुक पर है तो वो पाकिस्तान नहीं हटा सकता, इंस्टाग्राम या ट्विटर पर है तो नहीं हटाया जा सकता। PTA ने जो मुतलका इदारे हैं उनको रिक्वेस्ट भेज दी है और अब वो जो मवाद है वो हटाएंगे और वो इस सारे मामले को देखेंगे। बहरहाल अब इस सारे मामले पर अदालत ने कहा, सरकारी वकील ने दलाल दिया कि महविश हयात का बयान ले लिया है, कुबरा खान का भी हमने बयान लेना है। तफ्तीशी अफसर FIA साइबर क्राइम ने कहा कि PTA को मवाद हटाने का कहा गया है, मुतलका मवाद जल्द ही हटा दिया जाएगा। PTA ने अपने जवाब में कहा कि काबिल एतराज़ मवाद जो खुद हटा सकते हैं वो हटा दिया है, जो मवाद बैरून मुल्क से हटाया जाना है उसके लिए मुतलका हुकाम से हमने राब्ता किया है। FIA की खातून तफ्तीशी अफसर ने कहा कि FIA ने शिकायतें नंबर्स जारी करके तहकीकात शुरू कर दी हैं, जल्दी ही मवाद हटा दिया जाएगा। अदालत ने केस की समाअत 24 फरवरी तक मुलतवी करते हुए FIA से, PTA से और वफाकी हुकूमत से पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली है कि इन केसेस में और जो मवाद हटाने के हवाले से थी उसमें आपने क्या किरदार अदा किया है और किस तरीके से आप चीज़ों को लेकर आगे चलेंगे। बहरहाल दूसरी जानिब हम जब बात करते हैं कि उज़ैर बलोच का साथी, तो उज़ैर बलोच आप जानते हैं कि 60 मुकदमात में से 26 मुकदमात में तो वो बरी हो चुका है। हर मुकदमे में सिवाय एक फौजी अदालत ने जो उनको 12 साल की सज़ा दी है, इसके अलावा तो कहीं से उनको सज़ा नहीं हुई। तमाम मुकदमात में वो बाइज़्ज़त बरी होते जा रहे हैं। अब उनके अगर किसी साथी को गिरफ्तार किया है तो ये भी कानून ने देखना है। डिस्ट्रिक्ट सिटी पुलिस और हसास इदारों ने लियारी में, कराची में मुश्तरका कार्रवाई करते हुए दर्जनों मुकदमात में मुलव्वस मुलजम को गिरफ्तार कर लिया, जो उज़ैर बलोच का करीबी साथी है। पुलिस ने टारगेट किलिंग, अगवा, बराए तावान, भत्ताखोरी जैसे संगीन नौयत के दर्जनों मुकदमात में मुलव्वस उज़ैर बलोच के करीबी साथी के कब्जे से हैंड ग्रेनेड बरामद किया है। मुलज़म को इंटेलिजेंस और तकनीक की बुनियादों पर कार्रवाई करते हुए कलरी थाने की हदूद में मुश्तरका टारगेटेड ऑपरेशन में गिरफ्तार किया गया है। SSP सिटी शबीर अहमद सेठार के मुताबिक गिरफ्तार मुलज़म मोहम्मद अवैस वल्द मोहम्मद यूनुस का नाम रेड बुक में शामिल है। मुलज़म लियारी गैंगवार उज़ैर बलोच का ग्रुप का अहम कमांडर है और उज़ैर बलोच का करीबी साथी है। गिरफ्तार मुलज़म इंतहाई पेशावर और उससे कबल कई मुकदमात में गिरफ्तार होकर जेल जा चुका है। गिरफ्तार मुलज़म के खिलाफ मुकदमा नंबर 35/2023 बजुर्म दफ़ा 4-5 एक्सप्लोजिव एक्ट दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई
عمل میں لائی گئی۔ پہلے بھی گرفتار ہو چکے ہیں، لیکن چونکہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا ایک نظام ہے، ملزمان گرفتار ہوتے ہیں، پولیس کی ناقص تفتیش ہوتی ہے اور عدالتیں بری کر دیتی ہیں۔ میرے خیال میں سب سے بڑا جو ان لوگوں کی بریت میں دو چیزوں کا کردار ہے۔ ایک جو لیکونات ہیں ہمارے قانون میں، جو پرانے 150 سال پرانے قوانین ہیں، جو یہ پارلیمنٹ میں بیٹھا مافیا یہ ان کو جو ریفارمز نہیں کرتا، نیا دور ہے، نیا دور کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے اس میں ریفارمز اور اصلاحات نہیں کی جاتی، جس کی وجہ سے عدالتیں پابند ہیں اور یہ ملزم اور ان کے وکلاء وہ قانون کی ان ٹیکنیکلٹیز اور لیکونات کا فائدہ اٹھا کے ہمیشہ ریلیف لے لیتے ہیں۔ ایک چیز ہے ہمارے قانون، جو پرانا قانون ہے، جو اب بیسیکلی وہ غیر مؤثر ہو چکا ہے، لیکن وہ آج تک ہمارے ہاں رائج ہے۔ ہم 1898 CRPC کی بات کرتے ہیں، 1860 کی ہماری PPC ہے، تو اب دنیا کہاں پہنچ گئی اور ہم 1860 کے قانون کو آج بھی پڑھ رہے ہیں۔ آج بھی جو دفعہ 124A ہے، جو اس وقت برطانیہ نے لگایا تھا بر صغیر میں اپنے غلاموں کو جکڑنے کے لیے، وہ آج تک ہمارے ملک میں آج بھی فواد چودھری کے خلاف بھی وہی 124A لگا ہے، شہباز گل کے خلاف، ارشد شریف کے خلاف، عمران ریاض خان کے خلاف، سب کے خلاف یہی مقدمات، یہی دفعات لگ رہی ہیں۔ تو ہمیں ایک تو اس کو ریفارمز کرنی ہوں گی اور ہمیں اپڈیٹ کرنا ہوگا۔ دوسرا اس میں سب سے بڑی وجہ ہے جو ہمارے قانون میں جو بہت بڑا ایک بلنڈر ہے، وہ یہ ہے کہ ہماری جو پولیس ہے وہ ناقص تفتیش کی وجہ سے کیس کا بیڑا غرق کر دیتی ہے۔ ایک تو پولیس میں خود وہ کیپیسٹی نہیں ہے، ان کی اس طرح سے ٹریننگ نہیں ہے، ایجوکیشن نہیں ہے، اور جو تفتیش کے نئے طریقے ہیں وہ نہیں جانتے۔ دوسرا کرپشن ہے، کرپشن نے بیڑا غرق کر دیا۔ یہ دونوں چیزیں، نالائکی اور کرپشن نے پورا سسٹم تباہ کر دیا، جس کی وجہ سے تفتیش ناقص ہوتی ہے، ایویڈنس کلیکٹ نہیں ہوتی اور عدالتوں میں چلان کے ساتھ کچھ لگا نہیں ہوتا، اور دوسری طرف قانون پرانا ہے، اس کو اپڈیٹ نہیں کیا گیا۔ یہ دو چیزیں ہیں۔ عدالتیں، جج پابند ہے لکھے قانون کا، جج اپنی طرف سے کچھ نہیں کر سکتا، وہ کرے گا تو وہ ہائی کورٹ میں جا کے اڑ جائے گا۔ تو اس وجہ سے یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے جو ہمارے نظام میں۔ دوسری جانب سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی ایک مبینہ بیوی کا تذکرہ آج کل بہت زیادہ ہے، اور سائرہ انور ان کا نام ہے، مبینہ اہلیہ، FIA کی جانب سے ان کو مبینہ اہلیہ، جب ایک ادارہ کہہ رہا ہے، وفاقی ادارہ، کہ وہ ان کی بیوی ہیں، تو اس پر انہوں نے جو تحقیقات ہیں اس کا دائرہ کار وسیع کر دیا ہے۔ FIA نے منی لانڈرنگ کے الزام میں پرویز الہی کی مبینہ اہلیہ سائرہ انور اور ان کے جو فرنٹ مین ہیں ارشد اقبال کے خلاف تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا ہے۔ FIA نے دونوں ملزمان کے خلاف محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن پنجاب سے تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ اس سلسلے میں وفاقی تحقیقاتی ادارے کی جانب سے محکمہ ایکسائز پنجاب کو خط لکھ دیا گیا ہے، جس میں ڈیفنس کی رہائشی سائرہ انور کی منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کی تفصیلات طلب کی گئی ہیں۔ سائرہ انور اور ارشد اقبال کے خلاف اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کی دفعہ 25 کے تحت کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ FIA نے خط کے ذریعے دونوں ملزمان کی جائیدادوں اور ان کے ٹرانسفر کی تفصیلات بھی طلب کر لی ہیں۔ FIA کا یہ کہنا ہے کہ جو ہم نے ایک انکوائری شروع کی ہوئی ہے پرویز الہی کی جو بہو ہیں ان کے خلاف، اور مونس الہی کی ایک وائف ہیں، ایک دوسرے بھائی ہیں مونس الہی کے، ان کی وائف ہیں، اور ایک مونس الہی کی والدہ، ان کے خلاف یہ یہاں پہ جو کارروائی ہے، اور ایک سائرہ انور ہیں جو مبینہ طور پر تیسری بیوی ہیں، ان کے خلاف بھی یہ انکوائری شروع ہے، اور اسی انکوائری میں یہ ساری کارروائی آگے جاری ہے۔ دیکھتے ہیں، اس پر ابھی تک پرویز الہی یا چودھری خاندان کی جانب سے اس کو آن نہیں کیا گیا۔ یہ کارروائی کہاں تک پہنچتی ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔